बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। कल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, बड़ी इंपॉर्टेंट कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी। और कल जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया था उसके अंदर एक बात मैंने भी नोटिस की और फिर मैंने उसके ऊपर पढ़ा भी और उसके ऊपर बाकी भी लोगों ने तबसरा किया कि कल की कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में 9 मई के हवाले से किसी किस्म का कोई जिक्र या कोई उस चीज के अंदर नहीं थी। हाँ, शुहदा के हवाले से जरूर था कि उनको खिराजी अकीदत पेश किया गया और वो आप जानते ही हैं कि जनाब शुहदा तो वो बलूचिस्तान में भी और दीगर भी, तो वो जब भी एक महीने के बाद कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होती है तो वो मामूल में उनको याद किया जाता है। अब लेकिन आज असल डेवलपमेंट थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज जो मिलिट्री कोर्ट या फौजी अदालतों वाला मामला है वो जेर समात था और 6 रुकनी बेंच जिसको चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल खुद उसकी समात कर रहे थे और उसके साथ जस्टिस एजाजुल एहसन साहब थे, जस्टिस याया अफरीदी, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी थे। अब मैं आपको उसका लुबे लुबा बताना चाहता हूं कि आज जो हुआ क्या है। आज सुप्रीम कोर्ट ने साफ इनकार किस बात के ऊपर किया है, इस हवाले से आज अदालत ने जहां मुख्तलिफ केसेस का हवाला दिया गया तो जैसे ही आबिद जुबैरी साहब जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं उनके दलाइल मुकम्मल हुए। मैं उनके दलाइल के ऊपर बाद में बात करूंगा, लेकिन पहले मैं आपको बताना चाहता हूं अटॉर्नी जनरल ने जैसे ही दलाइल शुरू किए तो अटॉर्नी जनरल ने सबसे पहले क्या किया कि उन्होंने मिलिट्री कोर्ट के हवाले से ये कहा कि आप फुल कोर्ट तश्कील दी जाए। अब इस हवाले से अगर आपको याद हो तो आखिरी बार उन्होंने मंसूर अली शाह साहब के ऊपर इतराज किया था क्योंकि वो जस्टिस हमदे साहब के रिश्तेदार हैं तो इसलिए। लेकिन आज फौरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट की जो खातून चीफ जस्टिस हैं जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, उन्होंने जब अटॉर्नी जनरल ने ये इस्तदा की तो उन्होंने कहा कि मैं आपका मौक़िफ़ समझने से कासिर हूं। आपने पहले बेंच के ऊपर कोई इतराज नहीं किया, पहले एक जज पे इतराज किया, अब आपने फुल कोर्ट की इस्तदा जो है वो कर दी है, जिसके ऊपर अदालत ने फौरी तौर पे चीफ जस्टिस ने बताया कि ये केस तातीलात के दौरान मुकर्रर हुआ है और तातीलात के दौरान तमाम जजेस दस्तयाब नहीं हैं। जजेस को केस समात के लिए इस्लामाबाद में रहने का कहा, हुकूमत ने बेंच पे इतराज किया तो मुझे हैरानगी हुई, यानी चीफ जस्टिस को भी हैरानगी हुई और आयशा मलिक साहिबा को भी हैरानगी हुई। अब इस बारे में जब अटॉर्नी जनरल ने वाज़ेह तौर पे सुप्रीम कोर्ट से कहा मुख्तलिफ माजी के केसेस का हवाला देने के बाद कि आप इस मामले के ऊपर फुल कोर्ट तश्कील दे दें, तो चीफ जस्टिस ने कहा कि चूंकि ये तातीलात का मामला है और तातीलात के मामले के अंदर हमारे पास तमाम जजेस दस्तयाब नहीं है तो इसलिए फुल कोर्ट तश्कील देना नामुमकिन है। और इस दौरान उन्होंने हुकूमत की अटॉर्नी जनरल के तवस्सुस से जो इस्तदा थी कि आप फुल कोर्ट करें, उस इस्तदा को अदालत ने साफ इनकार करते हुए मुस्तरद कर दिया है। और इसका मतलब यह है कि आज हुकूमत को धचका लगा है और 6 रुकनी जो बेंच है वही सुनेगा। इस दौरान अदालत ने समात मुलतवी करने से पहले यह कहा कि अटॉर्नी जनरल साहब आप भी सोचें, हम भी आपस में मुशावरत करेंगे, कल दोबारा इस केस की समात करेंगे। और यूं उन्होंने कल तक इस केस की समात को मुलतवी कर दिया। लेकिन इस दौरान जो इरफान कादिर साहब है, इरफान कादिर साहब ने आके रोस्टम के ऊपर बात करने की कोशिश की तो इस दौरान चीफ जस्टिस ने कहा कि मेरे साथी कह रहे हैं हम आपके दलाइल का शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं, आप एक साथ दलाइल दीजिएगा, फिलहाल फुल कोर्ट बनाना मुमकिन नहीं है। और इरफान कादिर 2 मिनट के लिए कहते रहे मुझे मौका दिया जाए, जिसपे चीफ जस्टिस ने कहा कि मोहतरम आप मेहरबानी करके बैठ जाएं, आपको बाद में सुनेंगे। और वो 2 मिनट का वक्त मांगते रहे। इस दौरान जो जजेस हैं वो उठकर चले गए तो इरफान कादिर की बात भी नहीं सुनी गई। हुकूमत की जो इस्तदा है उसको भी इस हवाले से आज मुस्तरद कर दिया गया। अब सवाल यह है कि जो जजेस ने बड़े बुनियादी सवालात उठाए हैं वो बहुत दिलचस्प हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। अब वो क्या है, इस हवाले से आज आबिद जुबैरी साहब से आप के दलाइल के हवाले से बताऊं तो आबिद जुबैरी साहब ने कहा कि जो आर्मी एक्ट है वो अफवाज के नज़्मो ज़ब्त को बरकरार रखने के लिए है, लिहाजा आर्मी एक्ट के तहत सिविलियंस का ट्रायल नहीं किया जा सकता। अब ये मामला हो गया तो इस हवाले से उन्होंने कहा कि माजी में, जिस पे चीफ जस्टिस ने कहा कि माजी में मिलिट्री कोर्ट्स में आपके मुताबिक ट्रायल से बुनियादी हुकूक मुअत्तल हो जाते हैं, अगर आम शहरी मुल्की दिफा के खिलाफ काम करे तो फिर क्या होगा। अब इस हवाले से आबिद जुबैरी ने अपना जब मौक़िफ़ दे दिया तो उसके बाद बड़ा बुनियादी सवाल यह था कि जस्टिस एजाजुल एहसन ने उनसे ये पूछा कि आखिर जो ये जो आर्मी एक्ट लगना है ये फैसला कौन करेगा कि किसके ऊपर आर्मी एक्ट लगेगा और किसके ऊपर नहीं लगेगा। जिस पे आबिद जुबैरी साहब ने कहा तहकीकात करना भी पुलिस का ही काम है, यानी आर्मी एक्ट लगाने का फैसला भी पुलिस करेगी। क्योंकि आज बुनियादी सवाल यह था कि देखें जनाब,
یہ کون لگائے گا, آرمی ایکٹ لگائے گا کون اور فیصلہ کون کرے گا؟ پھر عابد زبیری صاحب نے کہا دیکھیں کچھ ملزمان کو چارج کیا جا رہا ہے, کچھ کو نہیں کیا جا رہا. ہمیں معلوم نہیں ہے کہ ملزمان کے فوجی عدالتوں میں مقدمات چلانے کا پیمانہ کیا ہے, جو جسٹس اعجاز الاحسن نے سوال کیا. اب جب ان کے عابد زبیری صاحب کے جو دلائل ہیں وہ مکمل ہوئے تو اس دوران عابد زبیری نے مختلف امریکی عدالتی حوالوں کا فیصلہ دیا اور کہا کہ شہریوں کی فوج کی جانب سے جو حراست ہے وہ بھی غیر قانونی ہے. اب اس حوالے سے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے بڑا ایک ویلڈ سوال اٹھایا. انہوں نے کہا اگر یہ ثابت ہو جائے کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہوئی ہے تو کیا سیویلینز کو فوج کے حوالے کیا جا سکتا ہے؟ یہ بڑا اہم نکتہ تھا. اب یہ سارے آج کے نکات آج کی کورٹ کے سامنے آئے, لیکن کورٹ کی سامنے آنے کے بعد فی الحال لگ یہ رہا ہے کہ عدالت اس معاملے کو ذرا کھینچے گی نہیں, وہ سننا چاہتی ہے. حکومت جو فل کورٹ کی طرف جانا چاہتی ہے وہ شاید ان کو ٹائم چاہیے, وہ ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے. اب آتے ہیں اگلی طرف. اگلا معاملہ کیا ہے؟ اگلا معاملہ یہ ہے جناب کہ ذرا لطیفہ سن لیجئے پھر اگلی بات کرتے ہیں. چونکہ نگران سیٹ اپ کی مشاورت شروع ہو گئی ہے اور یہ پیپلز پارٹی بھی اس کی بتا رہی ہے کہ اس حوالے سے, تو اس سلسلے میں راجہ ریاض کہتے ہیں کہ وہ باہر کسی سے رائے نہیں لیں گے اور ان کے مطابق نگران وزیر اعظم کے اوپر میں اپنی مرضی کروں گا. کوئی راجہ ریاض کو بتائے کہ آپ تو دور کی بات ہے, ملک کا جو نگران کے اوپر فیصلہ ہونا ہے نا, جو اس وقت موجودہ وزیر اعظم ہے, جو پی ڈی ایم ہے, جو کابینہ, یہ اختیار تو ان کے پاس بھی نہیں ہے وہ اپنی مرضی کر سکے, تو آپ اپنی مرضی کیسے کر لیں گے؟ اور پھر آپ نے تو مسلم لیگ نون کا ٹکٹ لینا ہے, اور جس جماعت کا ٹکٹ آپ نے لینا, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے خلاف آپ مرضی کریں گے کہ وزیر اعظم نگران کون ہوگا؟ تو یہ پاسبل نہیں ہے. اس کا ایک ہی حل ہے اور وہ حل یہ ہے کہ آپ چپ کر کے جو نام آئے اس کو, وہ جو باہر سے رائے آنی ہے اس چیز کو لے کے آپ اپنی مرضی جو ہے وہ کر لیں. اچھا, اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ عمران خان نے ان کا علاج کیا ہے جو پرویز خٹک والے معاملے کے اوپر. میں آپ کو وہ بتا دیتا ہوں کہ بہت سارے لوگ پرویز خٹک کے ساتھ گئے ہیں. ایک تو پرویز خٹک, لوگوں نے کہا کہ پرویز خٹک کی پارٹی کا اتنا ہی وزن ہے جتنا پرویز خٹک اپنی جماعت کے اندر وزن ہے. پھر ان کے اپنے بھتیجے کہہ رہے ہیں جیت نہیں پائیں گے. پھر پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ جناب جو لوگ چھوڑ کے ان کو جا رہے ہیں اور ان کے چھوڑنے کے حوالے سے ان کو شو کاز دیا جائے گا اور ان کو یوں پارٹی کی بنیادی رکنیت جو ہے ان کی معطل کر دی جائے گی. اور جس طرح سے پہلے لوگوں کو پرویز خٹک کو فارغ کیا گیا ہے یا باقی لوگوں کو فارغ کیا گیا ہے تو وہ لوگ بھی فارغ ہو جائیں گے. تو یوں آپ یہ جو وضاحتیں دے رہے ہیں یا تو آپ پارٹی میں واپس آئیں گے یا آپ کے ہاتھ میں یہ گیم آپ کو ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. اچھا, ایک بات میں آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں اور وہ ہے اس حوالے سے کہ دعوے بہت کیے جا رہے ہیں کہ جناب دیکھیں پاکستان میں حالات و واقعات, ان کا جی یہ آئی ایم ایف کی ڈیل کے بعد سب ٹھیک ہو جائے گا. اب جمعے سے منگل تک جو ڈالر کی قدر ہے اس میں مجموعی طور پہ 5 روپے کا اضافہ ہوا ہے. آج کی سچویشن کا اندازہ لگا لیجئے کہ انٹر بینک ڈالر 3 روپے 74 پیسے مہنگا ہونے کے بعد 283 روپے کے اوپر پہنچ گیا ہے. اوپن مارکیٹ کے اندر 2 روپے مہنگا ہونے کے بعد 287 روپے کے اوپر پہنچ گیا. تو کم و بیش ڈالر سرکاری ریٹ 285 پہ پہلے گھوم رہا تھا تو 283 کے اوپر پہنچ گیا اور وہیں پہ پہنچ گیا جہاں پہ پہلے تھا. تو بھائی آپ نے جو اتنے دعوے کیے ہیں, یہ جو سارا کچھ کیا ہے, اس کا پھر فائدہ کیا ہوا؟ آپ نے پھر اس کا کیا حل نکالا ہے؟ کسی کو کوئی علم یا اس کو کوئی کسی کو پتہ نظر نہیں آ رہا. اچھا, ایک بات آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں اور وہ ہے کہ سرکاری ملازمین کے ساتھ پھر ہاتھ ہو گیا. سرکاری ملازمین احتجاج کر رہے تھے اور آج خبر آئی جی شہباز شریف نے فون کیا محسن نقوی کو اور کہا ہے کہ جناب آپ وہ سرکاری ملازمین کی وفاق کے برابر کریں. اب سے تھوڑی دیر پہلے پنجاب حکومت نے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے اور 30% جو ان کی انیشل بیسک ہے, رننگ بیسک نہیں, اس کا اور 5% ان کی جو کیا کہتے ہیں کہ پینشن ہے اس کا اضافہ کیا گیا ہے. یعنی جو ان سے دعوے یا ان سے وعدے کیے گئے تھے وہ پورے ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. تو اب اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ آئندہ نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو پنجاب میں کتنا ووٹ پڑنا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.